हेलो स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग। वेलकम टू ऑनलाइन क्लासेस। आज हम 7वीं जमात का उर्दू लेसन नंबर 13 का दूसरा पार्ट पढ़ेंगे। इससे पहले हमने पहले पार्ट में पढ़ा कि जो मुसलमान हुक्मरान थे, जिन लोगों ने हिंदुस्तान पर हुकूमत किया था, उस दौर में क्या हुआ करते थे, वो हिंदू और मुसलमान दोनों को एक साथ रखते थे, यानी दूसरों के साथ एक जैसे बर्ताव करते थे। यानी हिंदू को अलग सा, मुसलमान को अलग सा रूल नहीं था, सबके लिए रूल जो है वो एक ही था। और जिस वजह से जो हिंदू रियाया थे, यानी जो उसके दौर में काम करने वाले थे, उनके अंडर वो सब खुश थे और खुशी से अपनी ज़िंदगी बसर करते थे। और जो बादशाह के जो उस टाइम सिपह सालार होते थे, सिपाहियों का जो फौज कमांडर, वो हिंदू भी हुआ करते थे, मुस्लिम भी हुआ करते थे। इसी के साथ साथ उनके ऑफिस में भी हिंदू काम करने वाले बहुत सारे थे। अब पढ़ेंगे इससे आगे। औरतों की इज्जत व नामोस का इस कदर ख्याल रखा जाता था कि शेरशाह ने बादशाह होकर भी अपने बहू को उसी तरह अरियान करने का हुक्म दिया जिस तरह उसके बेटे ने हाथी पर सवार होकर दीवार के आड़ में नहाते हुए एक हिंदू औरत को नज़र पर कर दिया था। यानी औरतों की इतनी इज्जत किया करते थे, और नामोस मीन्स जो शर्म हया की इतना वहाँ पे देखभाल होता था, यानी इतना ख्याल रखता था कि शेरशाह एक बादशाह होने के बावजूद भी अपनी जो बहू थी उसको इसी तरह अरियान का मतलब होता है नंगा करने का हुक्म दिया। जिस तरह से क्योंकि उसका जो बेटा था, उसने एक हाथी पर सवार होकर एक औरत को, नामोस को, दीवार के आड़ में छुप कर उसको नज़र मतलब देखने की कोशिश की, उसको देखना चाहा। इसीलिए उसकी जो बीवी थी, अपनी बहू, उसको उस औरत की तरह नंगा करने का हुक्म दिया। अदल व इंसाफ का ये आलम था कि जहांगीर ने अपनी चहेती मलिका नूर जहां के कत्ल का हुक्म दे दिया, जिसने तीर चलाकर एक हिंदू धोबी को सवन मार दिया था। यानी क्या किया, जहांगीर ने बादशाह होने के बावजूद अपनी जो चहेती मलिका थी उसको क्या किया था, जिसका नाम नूर जहां था, उसको कत्ल करने का हुक्म दिया, क्योंकि उसने एक हिंदू जो धोबी था उसको कत्ल किया था, यानी मार डाला था, तीर मार। वो भी जानबूझकर नहीं मारा था, मतलब सवन का मतलब होता है गलती से तीर लग गई थी, जिसकी वजह से वो धोबी मर गया। इसी की वजह से जहांगीर ने नूरजहां को कत्ल करने का हुक्म दिया। जो बाद में मारे गए शख्स की बेहवा ने बगैर किसी ज़ोर ज़बरदस्ती के अपनी मर्ज़ी से मुआवजा वसूल करके माफ़ किया। मतलब जिसको जहांगीर ने तो कत्ल करने का हुक्म दिया था, मगर जो बीवी था जो धोबी का, उसने क्या किया, बगैर किसी ज़ोर ज़बरदस्ती के, मतलब बादशाह ने कोई ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं किया, फिर भी उसकी बीवी ने क्या किया, उसको माफ़ कर दी, किसको, नूरजहां को। ऐसे ही मुतअद्दिद वाक़यात से ये बखूबी अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि मुसलमान हुक्मरान का अपनी राया के साथ किस किस्म का अदल व इंसाफ पर मबनी सलूक मौजूद था, और आवाम को किस तरह फ़ौरन इंसाफ मिलता था। यानी इन सब कहानियों से जो हमने पढ़ा, जो अपने बहू को सज़ा दिया और अपने मलिका नूरजहां को सज़ा, इनसे ये अंदाज़ा लगा सकता है कि हम जो मुसलमान हुक्मरान थे, बादशाह थे, वो अपने राया यानी काम करने वालों के साथ किस तरह से, किस किस्म के अदल व इंसाफ से बर्ताव करते थे, यानी सलूक किया जाता था। इन्हीं वजूहात की बिना पर हिंदुस्तान पर मुसलमान हुक्मरान का दौर अमन व आश्ती, उखूत व रवादारी, भाईचारा और अदल व इंसाफ का सुनहरी दौर कहलाने के लायक है। जिसकी वजह से क्या कहते हैं, जो मुसलमान हुक्मरान थे जिन्होंने हिंदुस्तान पर हुकूमत किया, उनके जो दौर था उनको क्या कह सकते हैं, हुक्मरान को का दौर जो वो अमन और इंसाफ का, यानी रवादारी, यानी एक भाईचारा, अदल व इंसाफ की एक सुनहरी दौर इसको कहा जाता है, जिसमें हमें अदल में देखने को मिलता है, इंसाफ देखने को मिलते हैं, किसी पर ज़ोर ज़बरदस्ती देखने को हमें नहीं मिलते। जिसकी वजह से इस दौर को क्या कहा जाता है, अमन व आश्ती या
عدل و انصاف کا سنہرا دور کہا جاتا ہے۔ جب غیر ملکی انگریزوں نے ہندوستان میں اپنے قدم جمائے تو آتے ہی اپنے ناجائز مفادات کے لیے ہندوستانی رعایا کو مذہب، علاقہ، زبان اور مسلک کے نام پر آپس میں الجھا کر نفرت کے بیج بوئے۔ جب غیر ملکی جو انگریز تھے جو باہر سے آئے تھے انہوں نے ہندوستان میں قدم جمایا، ہندوستان آئے تو انہوں نے کیا کیا، ناجائز فسادات یعنی جو کہ جائز نہیں تھے، فسادات مینس اپنے مفادات کا مطلب ہوتا ہے فائدے، اپنے فائدے کے لیے، ناجائز فائدے کے لیے ہندوستان میں آ کر مذہب کے نام پر، علاقے کے نام پر یا زبان لینگویج کے نام پر یا مسلک مینس طریقے کے نام پر، طور طریقے کے نام پر آپس میں کیا الجھا دیا، یعنی ایک دوسرے کو لڑوا دیا۔ ووٹ ڈالو اور حکومت کرو ان کی سرکاری پالیسی تھی، یعنی انگریزوں کی پالیسی تھی، تو ایک تو ووٹ ڈالو، ایک دوسرے کو مار ڈالو اور ان کے اوپر ایک دوسرے میں الجھا لو، جھگڑواؤ اور ان کے اوپر کیا کرو، جب وہ کمزور پڑ جائے تو ان کے اوپر حکومت کرو، ان کی پالیسی تھی، یعنی گورنمنٹ کا پالیسی تھا۔ اسی پر عمل کرتے ہوئے وہ سارے ہندوستان پر چھا گئے اور 100 سال تک غلام بنا کر لوٹتے رہے۔ اسی عمل پر، اسی ایکشن کے مطابق، یعنی ووٹ ڈالو، ایک دوسرے کو لڑواؤ اور حکومت کرو، اسی کو بیس بنا کر انہوں نے کیا پورے ہندوستان پر 100 سال تک غلامی کی، یعنی حکومت کیا اور ہم ان کے غلام رہے، انگریزوں کے اندر کام کرتے رہے۔ جاتے جاتے ملک کو مذہب کی بنیاد پر 2 حصوں ہندوستان اور پاکستان میں تقسیم کر کے گئے، اور جب ہم آزادی ہوئے، ہمیں 15 اگست کو جب آزادی ملی تو انہوں نے کیا کیا، انگریزوں نے مذہب کے نام پہ ہمارے جو ہندوستان ملک تھا اس کو 2 حصوں میں بڑھوا دیا، یعنی ایک کو پاکستان رکھ کے الگ کر دیا، ایک کو ہندوستان رکھ کر الگ کر دیا، ورنہ یہ دونوں کیا تھا، پہلے آزادی سے پہلے دونوں ایک ہی دیش تھا، ایک ہی ملک تھا۔ بعد میں علاقائی اور لسانی کا مطلب ہوتا ہے زبان، لینگویج کے بیس پہ بنیاد پر پاکستان 2 ٹکڑوں پاکستان اور بنگلہ دیش میں بڑھ گئے۔ بعد میں کیا ہوا، پاکستان اور بنگلہ دیش ایک ہی ملک تھا، وہ بھی لینگویج کے بیس پر، کیونکہ جو بنگلہ دیش میں لوگ رہتے تھے وہ بنگالی بولتے تھے، اسی لیے وہ بھی الگ ہو گئے، 2 دیش بن گئے، کس کے بیس پر، زبان کے بیس پر۔ اس طرح متحدہ ہندوستان کے 3 ٹکڑے موجود ہیں۔ اس کی وجہ سے ہندوستان جو ابھی موجود ہے، ہندوستان اس کے 3 ٹکڑے ہو چکے ہیں، جیسے کہ ہندوستان، پاکستان اور بنگلہ دیش، ورنہ یہ سب ایک ہی تھا۔ اس تقسیم میں کروڑوں لوگ گھر سے بے گھر ہو گئے، لاکھوں لوگ فسادات میں مارے گئے، عورتیں، بیوہ اور بچے یتیم ہو گئے۔ اس فساد میں کیا ہوا، ہندو مسلم کے فساد میں کروڑوں لوگ بے گھر ہو گئے، لاکھوں لوگ جو فسادات میں مارے گئے، اس فساد میں مر گئے، اور عورتیں بیوہ ہوئے۔ بیوہ کیسے ہوئے، کیونکہ اس کے جو پتی تھے وہ سب مر گئے، اور بچے بھی یتیم ہوئے، جن کی ماں مرنے کی وجہ سے یہ بچے یتیم ہو گئے۔ اربوں کی جائیدادیں تباہ و برباد ہو گئے، اربوں کی جو جائیداد تھے، مال دولت تھے، وہ سب کیا ہوئے، دولت جو سارا برباد ہو گئی۔ لوٹ مار اور اخلاقی جرائم کی انتہا سے انسانیت شرمسار ہو گیا، اور لوٹ مار اور اخلاقی جو اخلاق ہوتے ہیں انسان کو، اس کی ایسی حالات ہو گئے کہ انسانیت جو شرمسار میں شرم سے مطلب کیا ہو گیا، مطلب کیا کہتے ہیں، مطلب شرم سے مرنا، یعنی شرمندہ ہونا۔ لوگ لوٹ اور اخلاقی جرائم کی وجہ سے، جرم کی وجہ سے اتنی جرم بڑھ گئے کہ لوگ کیا ہو، انسانیت جو ہے وہ شرمندہ ہو گئی۔ تو اسی کے ساتھ جو ہمارا یہ جو لیسن ہے یہاں پہ ختم ہوتے ہیں۔ تو آپ کو ان کو ٹھیک طرح سے اپنے لیسن کو لرن کر کے پڑھ لیجئے گا، اور الفاظ معنی ان کو لکھ کر لرن کر لیجئے گا۔ اس کے بعد ہم اس کے کوشچن آنسرز کریں گے۔ تو تھینک یو سو مچ۔